साहब अपने वादे के मुताबिक वहाँ के हालात का, मिराल का और उसकी अम्मी का ख्याल रखें। मुझे बहुत अच्छा लगा ऐसे जब आपने कहा कि आप मिलना चाहती हैं। जिंदगी हमें एक साथ गुजारनी है, इतना तो हक बनता ही है। ड्रामा शदाई की आने वाली किस्त नाज़रीन के लिए किंग ने सवालात और हैरान कुन मोड़ लेकर आने वाली है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या मिराल वाकई अपनी जिंदगी का सबसे अहम फैसला करने वाली है या फिर किस्मत एक बार फिर इसके रास्ते में नई आजमाइश खड़ी कर देगी। क्या वाकई मिराल की जिंदगी एक नए मोड़ पर पहुंचने वाली है? क्या अली नब पर सच जान पाएगा या फिर बहुत देर हो चुकी होगी? और आखिर वो कौन सा राज है जो सब कुछ बदल कर रख देगा? अगर आप भी जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ड्रामा शदाई की गुज़श्ता अक़सात में अब तक हमने देखा मिराल मुसलसल ऐसे हालात का सामना कर रही है जिन्होंने इसकी ज़िंदगी को मुकम्मल तौर पर बदल कर रख दिया है। वो हर कदम पर अपनी खुशियों और अपने ख्वाबों के दरमियान फंसती जा रही है। दूसरी तरफ अली अभी एक ऐसी कशमकश में मुब्तला है जहाँ से समझ नहीं आ रहा कि वो दिल की सुने या इन हकीकतों का सामना करे जो आहिस्ता आहिस्ता इसके सामने आ रही है। आने वाली किसी में ऐसा लग रहा है कि कई राज बेनकाब होने वाले हैं। वो लोग जो अब तक खुद को बेकसूर जाहिर कर रहे थे मुमकिन या इनके असल चेहरे सामने आ जाएं। अली को भी कुछ ऐसे इशारे मिलने वाले हैं जो इसे माजी के तमाम वाकयात पर दोबारा गौर करने पर मजबूर कर दे रहे। अगर अली को पूरी हकीकत का इल्म हो गया तो इसका रद्द अमल न सिर्फ इसकी अपनी जिंदगी बल्कि मिराल की जिंदगी पर भी गहरा असर डाल सकता है। इधर मिराल के खानदान में भी हालात तेजी से बदल रहे हैं। घर के बड़े एक ऐसा फैसला करने की कोशिश कर रहे हैं जो शायद मिराल की मर्जी के खिलाफ हो। सवाल यह है कि क्या मिराल खामोशी से ये फैसला कबूल कर लेगी या पहली बार अपने हक के लिए खड़ी होगी। नाज़रीन, एक वो दिलचस्प पहलू ये है कि अली और मिराल के दरमियान जो गलतफहमियां पैदा हुई हैं क्या वो खत्म हो सकेंगी या फिर कोई नया वाकया दोनों को मजीद दूर कर देगा। आने वाली किसी के प्रोमो ने इशारा दिया है कि जज्बात अपने अरूज पर होंगे और कई किरदार ऐसा फैसला करेंगे जिनके नताइज बहुत दूर तक जाएंगे। ऐसा भी मुमकिन है कि एक बड़ा इंकशाफ पूरी कहानी का रुख बदल दे। वो राज जो अब तक छुपाया जा रहा था अगर सामने आ गया तो कई रिश्ते टूट भी सकते हैं और कुछ नए रिश्ते बन भी सकते हैं। और यही वजह है कि शदाई ड्रामा की अगली किस्त नाज़रीन के लिए बेहद दिलचस्प होने वाली है। आने वाली किस्त में ये भी साफ बताया जाएगा कि अतिया बेगम अब अपनी बेटी मिराल को साफ कह देंगी कि तुम उस लड़के से दूर रहो। अली कोई हमारा फैमिली का बंदा नहीं है। उससे पहले अगर आपने रखना है तो सिर्फ ऑफिस तक रखो, ऑफिस के काम तक उसको इन्वॉल्व करो, घर में वो उसको लाने की जरूरत नहीं है। ये बात सुनकर मिराल को थोड़ा बुरा भी लगेगा और परेशान भी होगी, लेकिन वो अपनी माँ के लिए कुछ भी कर सकती है। वो अपनी माँ से एक बार फिर क्लियर करती है कि अम्मी क्या चाहती है कि मैं अली से बिल्कुल रब्ता ना रखूँ, जिस पर उसकी माँ उससे कहेगी कि बेटा वो हमारा खानदान का फर्द नहीं है, वो बाहर से है। हालांकि अतिया बेगम सब जान चुकी होती है कि वो उसका अपना भतीजा है, क्योंकि जब दादी वहां पे गई थी तो अतिया को सारी हकीकत बता के आ चुकी है। अतिया आप किसी भी सूरत अपनी बेटी को खोना नहीं चाहती। अतिया के दिल में ये गलत फहमी है कि कहीं ये बदला ना हो, कहीं मेरी माँ मेरी बेटी को की जिंदगी तबाह ना कर ले, इसलिए वो अभी किसी पर भी एतबार करने के काबिल नहीं है। वो कहती है कि अगर अहमद के होते हुए मेरी अम्मी मेरे पास आती तो शायद मैं एतबार कर भी सकती थी और ये रिश्ते नए बन भी सकते थे, लेकिन अब कभी भी ऐसा नहीं हो सकता। वो अपनी भी बीमारी को भूल जाएगी और अपनी बेटी की फिक्र में लग जाएगी। वो कहेगी कि जैसे भी हो सके जल्द अज जल्द मैं अपनी बेटी का कहीं दूसरे का रिश्ता करवा दूँ ताकि अली नाम का शख्स मेरी बेटी की जिंदगी से हमेशा के लिए निकल जाए। हालांकि वो ये नहीं जानती होगी कि अली को अभी इस हकीकत का पता ही नहीं है। वो सोच रही होती है कि ये सब कुछ एक मंसूबे के तहत हो रहा है, मेरी माँ को और मेरे भतीजे को सब कुछ पता है। अली बिजनेस मीटिंग के लिए यूके तो चला गया, लेकिन उसके ख्यालात मुसलसल मिराल में हैं। वो दिल ही दिल में ये सोचता है कि उसने मिराल से इस वक्त दूर हो के अच्छा नहीं किया। वो दादी को वीडियो कॉल पर साफ कह रहा होता है कि दादी आपने जो मुझसे वादा किया था अपने वादे के मुताबिक मिराल का बहुत ज्यादा ख्याल रखना और मिराल की अम्मी का भी। लगता यही है कि अब दादी अली को सारी बात बता देंगी कि मिराल को गैर नहीं बल्कि तुम्हारी अपनी फूफो की बेटी है। आने वाली टीजर से सामने ये तीर हो रहा है कि जहाँ पे अली ये कह रहा है कि अब हम एक ही बाग के ही और हमारी जड़ें अब साझी हैं। इसलिए अब लगता ऐसे ही है कि अली को जब ये बात पता चलेगी कि मिराल उसकी अपनी नजर है तो उसका रिश्ता और भी मजबूत हो जाएगा। लेकिन वो ये सोच भी नहीं सकेगा कि अतिया इस रिश्ते को कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगी। फिलहाल वो ये सोचेगा कि हमारी ये शादी या हमारा ये रिश्ता आसानी से आगे बढ़ सकता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। अभी अतिया बेगम अपनी बेटी मिराल के लिए रिश्ते के बारे में सोचे यही कि दूसरी तरफ जो अहमद साहब के दोस्त उनके घर में ताज़ियत करने आए थे उनको मिराल अच्छी लग जाती है।
اس لیے وہ جلد از جلد یہ کوشش کریں گے کہ آپ احمد صاحب تو دنیا میں نہیں رہیں، کیوں نہ ہم ان کی بیٹی کا ہاتھ تھام لیں، اس طرح سے عطیہ کو بھی سہارا مل جائے گا۔ دوسری طرف عادل کو بھی میرال کہیں نہ کہیں پسند آ چکی ہوتی ہے، اس لیے اب عادل کی فیملی پہنچ جائے گی عطیہ کے گھر رشتہ لے کے۔ پہلے تو عطیہ ذرا چونک جائے گی، لیکن اب وہ کہے گی کہ یہی صحیح موقع ہے میرال کو علی سے دور کرنے کا۔ ادھر دادی بھی اپنی بیٹی عطیہ کے رویے سے کافی پریشان ہے، اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ عطیہ کو کیسے منایا جائے، اس لیے وہ علی کو یہ صاف کہتی ہیں کہ علی بیٹا اپنی طرف سے میں پوری کوشش کروں گی، لیکن ابھی جو حالات چل رہے ہیں یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہیں۔ دوسری جانب اب میرال کی ماں یہ فیصلہ کریں گی کہ وہ عادل کے ساتھ میرال کی شادی کروا دیں، وہ ان سے کچھ وقت لیں گی اور پھر میرال سے بات کریں گی کہ رشتہ آیا ہے اور اگر تم کہو تو میں ہاں کر دوں، لیکن میرال فی الحال کوئی فیصلہ نہیں کرے گی۔ میرال دل ہی دل میں بہت زیادہ محبت کرتی ہے علی خان کے ساتھ، اور وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی کسی اور کا ہونے کے لیے۔ اب لگتا ایسے ہی ہے کہ میرال فی الحال اپنی ماں کو ہاں نہیں کرے گی، بلکہ وہ عادل کو کال کرے گی اور اسے کہے گی کہ تم مجھے ملنے آؤ۔ یہ بات سن کر عادل کی خوشی کی انتہا نہیں رہے گی، کیونکہ وہ یہ بات سوچے گا کہ شاید یہ میرال بھی مجھ میں انٹرسٹڈ ہو چکی ہے، اس لیے اسے کہے گا کہ تم نے یہ بہت اچھا فیصلہ کیا ہے، اور وہ اس کو ملنے کے لیے پہنچ جائے گا۔ پہلی ملاقات میں وہ اسے کہے گا کہ تم نے جو کیا ہے بہت اچھا کیا ہے، آخر یہ ہمارا حق بنتا بھی تھا کیونکہ ہم نے پوری زندگی ساتھ میں بتانی ہے۔ یہ بات سن کر میرال کہیں چونک بھی جائے گی، لیکن ابھی اس کو کوئی واپس جواب نہیں دے گی۔ اب لگتا یہی ہے کہ میرال اسے یہی کہے گی کہ تم نیکسٹ ٹائم میرے گھر میں اپنا رشتہ مت بیچنا، اور بہتر یہی ہوگا کہ تم منع کر دو کہ میں وہاں شادی نہیں کرنا چاہتا کیونکہ میں کسی اور کو پسند کرتی ہوں۔ اب عادل بھی اپنی انا میں آ جائے گا، شاید وہ ایریا کا بھیجا ہوا بندہ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے وہ کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹے گا اور وہ بار بار رشتے کے لیے کہے گا کہ میں نے شادی کی تو میرال کے ساتھ کروں گا۔ ممکن ہے کہ آنے والے ایک ساتھ میں اب میرال کا اور عادل کا رشتہ طے ہو جائے اور عادل مسلسل میرال کو دھوکہ دینے کے بارے میں سوچ رہا ہو۔ دوسری جانب میرال نے علی کے ساتھ رابطہ کم کر دیا ہے کیونکہ وہ صرف اپنی ماں کی خوشی چاہتی ہے۔ علی مسلسل میرال کو کالز کرے گا لیکن دوسری طرف سے کوئی جواب نہیں آئے گا، اور اگر کال اٹھائی بھی جائے گی تو بالکل ضرور بہیو کیا جائے گا، اور یہ بات علی کو بالکل بھی اچھی نہیں لگے گی۔ اب علی یہ سوچے گا کہ کیوں نہ میرال پر نظر رکھی جائے، یا پھر وہ اپنے کسی مقررہ بندے کو کہے گا کہ دیکھو کہ میرال کسی مشکل میں تو نہیں ہے، کسی پریشانی میں تو نہیں ہے۔ اس طرح وہ یعقوب کو مقرر کرے گا۔ یعقوب جب میرال کا پیچھا کرے گا تو جس دن میرال اور عادل کی ملاقات ہوگی یعقوب بھی ان کو دیکھ رہا ہوگا، اور یا تو وہ ویڈیو بنا لے گا یا پھر وہاں سے کوئی بھی تصویر شوٹ کر کے وہ علی کو بھیج دے گا، اور علی کو جب اس بات کا پتہ چلے گا کہ میرال کسی اور کے ساتھ ملاقات کر رہی ہے تو وہ کبھی برداشت نہیں کرے گا اور فوراً سے پاکستان کی ٹکٹ کروائے گا اور پاکستان پہنچ جائے گا۔ اب لگتا ایسے ہی ہے کہ دوسری طرف میرال کی شادی ہوگی اور عین اس وقت پر علی پہنچ جائے گا اور عادل کا جو اصل چہرہ ہے وہ سامنے لے آئے گا، اور پھر میرال اور اس کی ماں کو پتہ چلے گا کہ علی ہی ان کا ہمدرد ہے، عادل سراسر اس کو دھوکہ دے رہا تھا، اور پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ میرال کی ماں علی کے ساتھ دوبارہ رشتہ جوڑ دے اور پھر ایک خاندان پھر سے دوبارہ سے جڑ۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا میرال کی شادی عادل کے ساتھ ہو جائے گی؟ علی کو جب سچ پتہ چلے گا تو سب کچھ بدل جائے گا۔ آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، کیونکہ آپ کی رائے ہی ہمارے اس چینل کا اصل حسن ہوتی ہے۔